बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और आज मेरे साथ पाकिस्तान की मारूफ़ कारोबारी शख्सियात मौजूद हैं। ना सिर्फ लाहौर बल्कि पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ इंडस्ट्रीज़ में और मुख्तलिफ़ सेक्टर्स में एक बड़े पैमाने पे बिज़नेस कर रहे हैं और अभी अल्हम्दुलिल्लाह एलीट कंसल्टिंग के साथ उन्होंने अपना सऊदी अरेबिया में जो बिज़नेस का प्रोसेस था उसको स्टार्ट किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह उनका जो कंपनी का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया और उनकी डॉक्यूमेंटेशन और बाकी सारी चीज़ें जो है उनका प्रोजेक्ट उनके हैंड ओवर किया जा रहा है। सो इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए उनसे चंद एक चीज़ें उनके रिव्यूज़ के हवाले से और उनके एक्सपीरियंस के हवाले से जानेंगे कि एलीट कंसल्टिंग के साथ काम करके प्रोजेक्ट को कंप्लीट करके उनका कैसा एक्सपीरियंस रहा। तो मेरे साथ मौजूद हैं उमर भाई और वसीम भाई, जिनका ताल्लुक़ लाहौर पाकिस्तान से है और माशाल्लाह से पाकिस्तान में डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट्स हैं, इनकी बिल्डर्स हैं, इनकी ट्रांसपोर्ट की कंपनीज़ हैं यानी ट्रांसपोर्टर हैं और बिल्डिंग लाइन में माशाल्लाह से इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है, यानी एक वसी तर आप इन्वेस्टमेंट्स आप कह सकते हैं। सो इनसे जानेंगे इनके एक्सपीरियंस के बारे में। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप, खैरियत से? जी ठीक ठाक है। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, शुरू करते हैं वसीम भाई से कि आप थोड़ा सा अपने पाकिस्तान के बिज़नेस के हवाले से हमें थोड़ा सा बताइएगा। पाकिस्तान में जी हमारा प्रॉपर्टी का और कंस्ट्रक्शन का बिज़नेस ऑलरेडी इस्टेब्लिश था। हाउसिंग कम्युनिटीज़, बिल्डिंग्स, इसके अलावा ट्रांसपोर्ट और एग्रीकल्चर से भी हमारा कुछ प्रोजेक्ट्स थे जो वाबस्ता थे, हॉस्पिटैलिटी से रिलेटेड, रेस्टोरेंट्स, कैफ़ेज़ वगैरह। तो बस एक दिन बैठे थे तो हमने सोचा कि क्यों ना कि सऊदीया में किया जाए। पाकिस्तान से बाहर भी इसको एक्सपेंड करना चाहिए। बिल्कुल। तो सऊदीया एक बिज़नेस हब है आजकल, इसकी इकॉनमी ऊपर जा रही है, तो फिर सोचा, फिर ऑनलाइन आपसे रब्ता हुआ हमारा। अच्छा, ये एक मज़े की स्टोरी है कि ये हमारे वाहिद क्लाइंट हैं जिन्होंने पाकिस्तान से डायरेक्ट हमें अप्रोच करके ऑनलाइन हमारे साथ मीटिंग्स हुई और मामलात हुए और उन्होंने वहाँ पे बैठ के अपना सारा जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट किया और अपनी ही कंपनी के वीज़े पे आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। मोस्टली क्या होता है कि क्लाइंट्स जो हैं वो यहाँ पे आते हैं, हमारे साथ मीटिंग्स करते हैं, ऑलरेडी लोग यहाँ पे मौजूद होते हैं। सो इन्होंने पाकिस्तान से बैठ के अपना जो पूरा प्रोसेस है उसको कंप्लीट किया है और आज अपनी ही कंपनी के वीज़े पे ये हमारे साथ मौजूद हैं। जी वसीम भाई। बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा। ऑनलाइन आपसे रब्ता हुआ और उसके बाद मेरे ख्याल से ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, तो तकरीबन हो गया। और सरप्राइजिंग था हमारे लिए इतनी जल्दी प्लान करना, आना सडन यहाँ पे। और बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला जी। टाइम लिमिट्स जो इन्होंने हमारे साथ तय की थी वो सारी पूरी हुई हैं। तो बाकी जो है उमर भाई के कुछ रिव्यू। अच्छा उमर भाई, आपसे कुछ रिव्यूज़ लेंगे आपके और दूसरा एक क्वेश्चन ये है कि आपका यहाँ पे सऊदी अरेबिया में जो इन्वेस्टमेंट्स, आप माशाल्लाह से पाकिस्तान में एक बड़ा नाम है आपका बिज़नेस की दुनिया में। सो अभी सऊदी अरेबिया में आपकी क्या यानी कौन से सेक्टर्स हैं जिनमें आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, आपका उसके हवाले से थोड़ा सा बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाईजान, मैं तो पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाना चाहूँगा क्योंकि दिस वाज वेरी मतलब इंटरेस्टिंग थिंग फॉर अस कि सुनते थे कि इस तरह से काम होते हैं पर कभी किसी को देखा नहीं था। 6-6 महीने लोग लगे रहते हैं लाइनों के अंदर और काम नहीं होते हैं। तो माशाल्लाह हमें 3 महीने की इन्होंने टाइमलाइन दी थी और ऑलमोस्ट 2 महीने, अभी 2 दिन रहते हैं 2 महीने 2 महीने में, हाँ जी, जिसमें आपके पाकिस्तान का और यहाँ का टोटल पाकिस्तान प्रोसेस का और इधर का सारा कंप्लीट। प्रोसेस आपकी कंपनी ने कंप्लीट करवा के हमें दिया। माशाल्लाह वेरी मच सेटिस्फाइड जी। इधर हम बेसिकली पाकिस्तान के अंदर भी मुख्तलिफ शोबा जात के अंदर हम मौजूद हैं। हॉस्पिटैलिटी के अंदर भी, कंस्ट्रक्शन के अंदर भी, एग्रीकल्चर के अंदर भी, ट्रांसपोर्टेशन के अंदर भी। तो अभी जो उधर के हालात जा रहे हैं उसके अंदर तो हर बंदा, आपको पता है कि मतलब थोड़ा सा सेफ साइड पे रहना चाहता है। तो हमने सोचा कि हमने एक्सटेंशन तो करनी है, तो क्यों ना आउट ऑफ कंट्री ट्राई किया जाए। जी बिल्कुल एग्जैक्टली। तो माशाल्लाह सऊदी अरेबिया से बेहतर कोई जगह हमें इस टाइम पे नहीं लगी थी। एक तो माहौल बहुत प्यारा है यहाँ का, सेकेंडली जो है अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है और फिर हर चीज़ रेगुलाइज्ड है। किसी चीज़ के अंदर आपको कबात नहीं है, काम करने से पहले आइडिया हो जाता है कि इसका क्या आउटकम होगा। तो माशाल्लाह एलीट कंसल्टेंसी ने हमारी बहुत हेल्प आउट किया हमें इस सारे प्रोसेस के अंदर। जितनी हमारी डॉक्यूमेंटेशन थी, मेरे ख्याल में 2-3 हमारी ऑनलाइन मीटिंग्स हुई हैं और उसके बाद कोई इतना हमें कोई हेडेक लेनी ही नहीं पड़ी।
اور سارے ڈاکومنٹس بھی ہمارے ہو گئے, ویزاز بھی ہو گئے. ہم ماشاءاللہ سے اپنی کمپنی کے ویزاز کے اوپر ادھر آئے ہیں, اور 2 مہینے مطلب اٹ از ویری سرپرائزنگ فار اس گائز اسپیشلی کہ بھئی مطلب 2 مہینے تو صرف سوچنے میں لگ جاتے ہیں انسان کو بھئی کیا کرنا ہے. ابھی 2 مہینے ہوئے لیکن آپ کو آئے ہوئے بھی چند دن ہو چکے ہیں, ایک ویک آئے ہوئے تو آلموسٹ 10 دن آلموسٹ ہو گئے گئے آپ جی, کو. بالکل ایگزیکٹلی. ہاں جی ہاں جی. ٹو بی ایگزیکٹ پریسائز 12 مئی کو ہم نے تقریباً یہ پروسیس اسٹارٹ کیا تھا, مطلب ڈائلاگز ہونے شروع ہوئے, باتیں ہونی شروع ہوئی, اور 1 جولائی کو ہم ٹریول کر کے پاکستان سے ادھر آ چکے ہوئے تھے اپنی کمپنی کے اوپر. جی بالکل بالکل جی ماشاء اللہ. تو اس لیے ہم تو مطلب ہر اپنے جاننے والے کو بھی ریکمینڈ کریں گے کہ بھئی اگر تو آپ ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں کاروباری لحاظ سے, موو آؤٹ کرنا چاہتے ہیں, تو بالکل آپ لوگوں کی خدمات ان لوگوں کو لینی چاہیے, کیونکہ سیٹسفیکشن جون سی ہے جی دیکھیں وہ ایک بڑی چیز ہوتی ہے جس کے لیے ہر بندہ جون سا ہے دوڑتا ہے. تو ایک کام آپ گھر پہ بیٹھے اور آپ کا کام آپ کے لیے ہو جائے تو اس سے بڑی تو سیٹسفیکشن ہو ہی نہیں سکتی ہے جی. جی یہاں پہ آپ کا انویسٹمنٹ کا پلان کس سیکٹر میں ہے, آپ کس سائڈ پہ زیادہ انویسٹمنٹس کا پلان ہے؟ بیسیکلی کنسٹرکشن سائڈ کو تھوڑا سا کنسیڈر کر رہے ہیں, ساتھ ہی میں ہم سوچ رہے ہیں کہ جی ہاسپٹیلٹی کو بھی ادھر کیٹر کیا جائے, کیونکہ آبویسلی اٹس بزنس ہب فار دا ہول ورلڈ ایٹ دا مومنٹ, سینٹر اسٹیج ہے جی. تو ادھر جو سا ہے جتنا بھی کام کیا جائے کم ہے. تو آئی ٹی سیکٹر کا بھی جی بالکل ہے ہمارا. ڈیفینیٹلی یہ ساری وہ چیزیں ہیں, یہ سارے وہ سیکٹرز ہیں جو اپ کمنگ تھوڑے ٹائم میں ان کو بہت زیادہ بوم ملنے والا ہے. ایز آف نو بھی ایسا ہی ہے, لیکن وی ان 2030 یا باقی چیزوں کو اگر دیکھ لیں تو اکانومی ماشاءاللہ سے تھوڑی سی بھی انویسٹمنٹ اگر آپ کا ارادہ اگر انویسٹمنٹ کرنے کا ہے, تھوڑی سی انویسٹمنٹ کے ساتھ بھی آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں یہاں پہ. بالکل صحیح بات ہے. آپ کا ویژن ہونا چاہیے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے, کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ آپ کس سائڈ پہ جا رہے ہیں یا آپ کا ایگزیکٹ کیا پلان ہے. سو ابھی ایک چھوٹا سا کویسچن اور یہ ہے کہ پاکستان میں بیٹھے آپ لوگوں نے تو ماشاءاللہ بڑے ٹائم پہ ڈیسیژن لے کے اور یہاں پہ موجود ہیں. بہت سارے لوگ ابھی ایسے ہیں, انٹریکشن رہتا ہے جن لوگوں سے, کہ وہ ابھی اس چیز کو تھوڑا سا دیکھتے ہیں سعودی عربیہ میں کہ ان کو لگتا ہے کہ چیزیں بہت مشکل ہیں, یا ان کو لگتا ہے ابھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو لگتا ہے کہ وہ اپنے نام پہ کام نہیں کر سکتے, یعنی بزنس اپنے نام پہ نہیں ہو سکتا. بہت ساری میجورٹی ابھی ایسی ہے. اس کا ثبوت ان کو آپ کیا پیغام دیں جی گے؟ میں ان کے لیے پیغام میرا صرف یہ ڈاکومنٹ ہے جی, یہ آپ دیکھیں یہ ہماری بات, اس سے بڑی کمپنی کیا ہے بات ہے جو یہاں پہ رجسٹر ہو گئی ہے. میں ویسے بھی بھائی جان تھوڑا سا ہمارے وہاں پہ بڑی جو ہے معاملات اور قسم کے ہیں. ایک تو مس کمٹمنٹ جو کہ آپ کے پاس آگے نہیں ہوئی, ٹھیک ہے. ہمارے کچھ حلقہ احباب میں لوگ تھے جنہوں نے بتایا سی آر کے بارے میں کہ جی وہاں پہ بہت ٹائم ملتی نہیں ہے, فراڈ ہو جاتا ہے, ٹائم لگ جاتا اور ہے. لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے, جینون ہوتا بھی ہے, معاملات ہوتے بھی ہیں, ہوا بھی ہے, ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں کچھ لوگ. تو آپ نے ماشاءاللہ اس سارے معاملے کو بڑا اچھا ہینڈل کیا ہے. تو آنا چاہیے, سی آر پہ ہی آنا چاہیے. ایک تو کفیل نہیں ہے, آپ ڈائریکٹ آپ خود کفیل ہیں, مطلب آپ خود کفیل ہیں. تو آپ خود کفیل ہیں. یہ ہماری ٹیگ لائن بھی ہے ایلیٹ کنسلٹنگ کی کہ آپ خود کفیل بنیں, کفیلوں کو چھوڑیں, اپنا کفیل آپ خود بنیں. اور سب سے اچھی چیز ہی یہ ہے یہاں پہ. تو سیفٹی اور سیکیورٹی بھی ہے. پھر آپ ہیں, اگر کوئی مسئلہ آیا تو آپ کر دیں گے انشاءاللہ ہم لوگ بالکل حاضر ہیں. بالکل آفٹر سروسز بھی تو آپ دے رہے ہیں ہمیں. بالکل آفٹر سروسز جتنے ہیں آپ کی کمپلائنسز ہیں, گورنمنٹ پورٹل, ساری چیزیں جو ہیں انشاءاللہ ان کو ہم دیکھیں گے. جو آلریڈی ہماری سروسز ہیں سو اس کو بھی. سو لاسٹ میں آپ کو بہت بہت مبارک ہو ایلیٹ کنسلٹنگ کی جانب سے اور ہماری پوری ٹیم کی طرف سے. آپ کے لیے بیسٹ وشیز ہیں کہ آپ ایک پاکستان کا پازیٹیو چہرہ ہیں, پازیٹیو فیس ہیں پاکستان کا, اور یہاں پہ آ کے آپ پازیٹیو طریقے سے پاکستان کی برانڈنگ کریں گے انشاءاللہ. اور جیسا پاکستان میں آپ کا بزنس کی دنیا میں ایک اچھا نام ہے, یہاں پہ انشاءاللہ آپ کا ایک اچھا برانڈ, اچھا نام رہے گا. اور ایلیٹ کنسلٹنگ کی پوری ٹیم کی جانب سے آپ کے لیے بیسٹ وشیز اور نیک تمنائیں, نیک خواہشات. تھینک یو سو مچ.